13 दिसंबर, सब की नजरें 13 दिसंबर पर हैं। 13 दिसंबर को क्या है जनाब, बानी चेयरमैन इमरान खान की नई बड़ी चाल सामने आई है। बल्ले का निशान सबको कर दिया है परेशान। जनाब बल्ले के निशान ने तो ये कह लें कि होश उड़ा कर रख दिए हैं तमाम दीगर सियासी जमातों के 80 उम्मीदवार हैं नून पीपल्स पार्टी के जो टिकट नहीं लेना चाहते हैं। जनाब बहुत कंफ्यूज हैं, बहुत परेशानी है और नून लीग को दानियाल अजीज, जावेद हाशमी साहब, शाहिद ककान अब्बासी और क्या क्या परेशानियां हैं, क्या स्टोरियां हैं, इस पे भी हमने बात करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिहि व सहाबिहि या सय्यदी या हबीबल्लाह। व्यूअर्स, मैं हूं आपका अपना मोहम्मद शाहिद चौधरी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज एक मरतबा फिर से बड़ी खबरें लेकर आपके सामने हाजिर खिदमत हैं। सबसे पहले बताएंगे बानी चेयरमैन इमरान खान की नई बड़ी चाल सामने आई है। कप्तान की क्या नई चाल है वो आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे। बल्ले का निशान सबको कर दिया है परेशान। जनाब बल्ले के निशान ने तो ये कह लें कि होश उड़ा कर रख दिए हैं तमाम दीगर सियासी जमातों के। ये क्या स्टोरी है, इस पे भी बात करेंगे। क्या बल्ले का निशान वाकई खतरे में है या ऐसा कुछ नहीं है, और क्या होने जा रहा है आने वाले दिनों में, इस पे भी हम बात करेंगे। इंट्रा पार्टी इंतखाबात को जो चैलेंज किया गया है, इसकी असल कहानी बताएंगे। 80 उम्मीदवार हैं नून पीपल्स पार्टी के जो टिकट नहीं लेना चाहते हैं। जनाब बहुत कंफ्यूज हैं, बहुत परेशानी है और नून लीग को दानियाल अजीज, जावेद हाशमी साहब, शाहिद ककान अब्बासी और क्या क्या परेशानियां हैं, क्या स्टोरियां हैं, इस पे भी हमने बात करनी है। कुदरत मेहरबान है, कप्तान फिर सबसे आगे है, कप्तान नहीं गिर रहा, कप्तान को घिराने की कोशिश की जा रही है। कप्तान के खिलाफ क्या क्या किया गया और आइंदा क्या हो सकता है, इस पे भी हमने बात करनी है। बड़ा इम्तहान शुरू होने जा रहा है जनाब, आइंदा 48 घंटे बहुत अहम है। और सबसे बड़ी खबर जो देना ही है, 13 दिसंबर, सब की नजरें 13 दिसंबर पर हैं। 13 दिसंबर को क्या है जनाब, ये हमने आज के व्लॉग में हमने बताना है। लाहौर हाथ से गया, ये भी एक बड़ी खबर है, ये भी हम आपको बताएंगे। और पीटीआई के खिलाफ बड़ी साजिश, गंदा खेल, इस पे भी करते हैं बात। सबसे पहले चेयरमैन जो बानी चेयरमैन हैं कप्तान, उनके हवाले से बड़ी खबर आपको बताते चलें कि इमरान खान और फवाद चौधरी का जो ट्रायल है वो जेल में होगा। इलेक्शन कमीशन ने आज ये फैसला सुना दिया है, फैसला महफूज किया गया था। इससे पहले सैफर केस जो है और नैब के जो केसेस हैं आपको पता है वो पहले ही जेल में चल रहे हैं। तो अब इलेक्शन कमीशन के जो हैं जज साहब वो भी उठाएंगे सामान और वो भी जाएंगे जेल और वहां पर होगी जनाब समात। तो अब जेल ट्रायल जो है वो भी होगा इमरान खान और फवाद चौधरी का, वो पहले ही वहां पे हैं फवाद चौधरी साहब भी। और मियां नवाज शरीफ साहब आज चौधरी शुजात साहब से जो है वो मुलाकात कर रहे हैं और बड़े बड़े फैसले इस हवाले से भी जो है वो हो सकते हैं। अब तीसरी बड़ी खबर जो हमने आपको देनी थी जनाब कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के हवाले से अब तक जितना कुछ सामने लाया गया, इमरान खान के हवाले से रिहाम खान, हाजरा बीबी और भी न जाने कौन कौन, जितने भी उनके खिलाफ चीजें नेगेटिव आई जिससे ये लगे कि इमरान खान का जो करैक्टर है, करैक्टर ढीला है जनाब। तो इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो नई इंफॉर्मेशन, नई मालूमात, नए सर्वे, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, दीगर चीजों से जो देखा जनाब, उसमें कप्तान के खिलाफ कोई भी चीज मानने को तैयार नहीं है आवाम। और खासकर ये जो बयान जो है, जो मुलाजिम का बयान रिकॉर्ड किया गया है, इस पे तो अखलाकियात की धज्जियां उड़ गई हैं जनाबे वाला। इसमें तो ये कह सकते हैं कि सियासी जमातें क्या, मुखालफिन क्या, सब ने कहा कि नहीं, इस हद तक नहीं जाना चाहिए, बिल्कुल मुखालफत होनी चाहिए, बिल्कुल दुश्मनी होनी चाहिए, बिल्कुल सब चीजें होनी चाहिए। लेकिन फिर भी अखलाकियात जो हैं वो कोई ना कोई चीज तो हैं, कुछ ना कुछ मायने तो रखती हैं। तो ये बहुत ज्यादा तनकीद हो रही है। कप्तान को घराने की जितनी कोशिश की जा रही है, कप्तान की मकबूलियत उतनी ही बढ़ती जा रही है। क्या जो मुलाजिम हैं वो इतने साल क्यों खामोश रहे? खावर मानिका साहब जो हैं वो इतने साल क्यों खामोश रहे? और जब उन्हें पता था कि इतनी देर से मुलाकातें हो ही जा रही थी, शट अप कॉल क्यों नहीं दी? आपके किसी के घर में कोई कैसे बगैर इजाजत के घुस सकता है, आ सकता है? तो जनाब
بہت سے سوالات ہیں جو کہ اٹھ رہے ہیں, اٹھائے جا رہے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اخلاقیات جو ہیں وہ ہونی چاہیے. کپتان کو گرانے والے خود گر رہے ہیں. یہ پاکستان تحریک انصاف کا بیان ہے ان کے ذرائع کے مطابق کہ کپتان کو جتنا یہ گرانے کی کوشش کر رہے ہیں اتنا ہی کپتان کی مقبولیت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. لاہور ہاتھ سے جا رہا ہے. مسلم لیگ نون کے اراکین اسمبلی پھٹ پڑے ہیں میٹنگ کے اندر. انہوں نے کہا جناب صورتحال گراؤنڈ پہ الیکشن ہوتے ہیں, بلے کا نشان رہتا ہے اور بلے کے نشان کی وجہ سے تو سب جماعتیں پریشان ہیں. بلے کے نشان کو لے کر سب جماعتیں اندر کھاتے یہ چاہتی ہیں کہ لے لیجئے بلے کا نشان, چھین لیجئے بلے کا نشان. نہیں رہنا چاہیے بلے کا نشان. اگر بلے کا نشان رہا تو پھر باقی جماعتیں نہیں رہیں گی. جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے مطابق جو مقبولیت ہے پاکستان تحریک انصاف کی, اس میں بلے کے نشان نے سب کو پریشان کر دیا ہے. انٹرا پارٹی الیکشن ان کو چیلنج کر دیا گیا ہے. اکبر اکبر جو بابر صاحب ہیں ان کے حوالے سے آپ نے دیکھا ہے. اب اس میں کچھ لوگوں کا بیان جو سامنے آیا اس سے کہتے ہیں کہ کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ اب وہ رکن نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کے, اسی لیے. لیکن فیصلہ جو ہے آپ کو پتا ہے وہ تو چیف الیکشن کمیشن اور الیکشن کمیشن نے کرنا ہے, ممبران نے کرنا ہے. اب دیکھتے ہیں اس پہ کیا فیصلہ ہوتا ہے. کیا پاکستان تحریک انصاف کو بلے کا نشان دیا جاتا ہے یا ان سے لے لیا جاتا ہے. اس کے بعد کپتان کی نئی حکمت عملی کیا ہوگی. 13 دسمبر میں نے آپ کو بتایا ڈیٹ بہت اہم ہے. 13 دسمبر کو جناب اگر 8 فروری کو انتخابات کروانے ہیں تو 13 دسمبر کو شیڈول دینا ہے. 13 دسمبر کو بتایا جائے گا کاغذات کے نامزدگی جو ہیں وہ کب وصول کیے جائیں گے, کہاں سے وصول کیے جائیں گے, کب جمع کروائے جائیں گے, اعتراضات کب سنے جائیں گے, واپسی کب لی جائے گی اور انتخابی نشان کب جمع کروایا جائے گا. تو 13 دسمبر بہت اہم ہے. آئندہ 48 گھنٹے بھی بہت اہم ہے. بڑا امتحان ہے کپتان کے حوالے سے اور پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے. پاکستان تحریک انصاف کے انتخابی نشان بلے کے حوالے سے بڑے بڑے فیصلے ہونے ہیں. بہت کچھ طے ہونا باقی ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا طے ہوتا ہے. لاہور کے حوالے سے لاہور کے جو 14 حلقے ہیں قومی اسمبلی کے, 30 حلقے ہیں صوبائی اسمبلی کے, ان سب کے اندر گراؤنڈ پر وہ حلقے جو میاں محمد نواز شریف کا گڑھ ہیں, جو شہباز شریف کا گڑھ ہوتے تھے, جو مریم بی بی کا, حمزہ شہباز کا گڑھ ہیں, وہاں پر بھی تحریک انصاف کی مقبولیت بہت زیادہ ہے. وہاں پر بھی جو سروے رپورٹ کروائی گئی ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف پکڑائی نہیں دے رہی. کپتان کو پیچھے رکھنا, ہرانا بہت مشکل دکھائی دے رہا ہے. تو جناب لاہور ہاتھ سے گیا, یہ بڑی خبر پاکستان تحریک انصاف کو پہنچ چکی ہے. ان کے حلقوں میں ڈسکس ہو چکی ہے. اب صرف اپنے انتخاب پر الیکشن لڑنا ہے, پہرا دینا ہے, بلے کا نشان ہو, آزاد امیدوار ہو. ابھی آزاد امیدوار کی طرف تو بعد میں بات جائے گی کہ کون کیا ہوگا یا کیا حکمت عملی ہوگی. پہلی کوشش یہی ہے کہ بلے کا نشان ہر صورت جو ہے وہ بچایا جائے اور اس حوالے سے تمام تر چیزوں کو دیکھا جائے. نون لیگ کے حوالے سے آپ کو پتا ہے دانیال عزیز صاحب جو ہیں وہ تو اڑا کے رکھ دیا انہوں نے. نون لیگ کا سارا بیانیہ شانیہ جو مہنگائی شنگائی سب ان کے کھاتے میں ڈال کے او مارا پڑا احسن اقبال صاحب کو, اور سارا جو ہے وہ آپ کو پتا ہے جو کچھ جا کے ہٹ لگی ہے وہ نون لیگ کو لگی ہے. تو اس وقت توڑ پھوڑ کا عمل جو ہے وہ بھی جاری ہے. جاوید ہاشمی صاحب بھی آج کل بڑی سچی کھری اور کڑکدار باتیں آپ کو پتا ہے وہ کر رہے ہیں. اس حوالے سے بھی نون لیگ میں پریشانی ہے. شاہد خاقان عباسی صاحب پہلے آپ کو پتا, مفتہ اسماعیل صاحب پہلے آپ کو پتا, چودھری نثار صاحب نے کوئی فیصلہ ابھی تک نہیں کیا ہے. ان کے ساتھ بھی رابطوں کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. کل انشاءاللہ نئی خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے. کل تک کے لیے اللہ حافظ.